अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला खान वज़ीर हूँ। उम्मीद करते हैं आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त सूडान में सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है और आपने भी सोशल मीडिया पर विजुअल्स देखे होंगे जिसमें आपने देखा होगा कि किस तरह लोगों को बेदर्दी से मारा जा रहा है, गांव के गांव जलाए जा रहे हैं, माओ को अपने बच्चों के सामने उनके जिस्मों को गोलियों से छलनी छलनी किया जा रहा है। आखिर सूडान में इस वक्त ये जंग क्यों चल रही है, इसमें कौन इन्वॉल्व है और जो डिफरेंट कंट्रीज हैं उनके यहां पे क्या इंटरेस्ट है और वो किन ग्रुप्स को सपोर्ट कर रहे हैं, आज हम इसी हवाले से बात करेंगे। सूडान की जब हम बात करते हैं तो सूडान अफ्रीका के दिल में एक ऐसा मुल्क जो कभी मुजाहिमत, सकाफत और खुददारी की अलामत था, मगर आज वही मुल्क अपने ही दो फौजी जर्नलों की जंग का मैदान बन चुका है। और सूडान क्राइसिस से आप ये अखज़ कर सकेंगे कि किस तरह फौजी जर्नल मुल्क को तबाही के दहाने पर पहुंचा लेते हैं। और इस जंग में न सिर्फ बंदूकों का इस्तेमाल किया जा रहा है, बल्कि लालच, बैरूनी मुदाखलत, गंदी सियासत और तारीख से भी ये जंग लड़ी जा रही है। नाजरीन, जब हम सूडान को स्टडी करने की कोशिश करते हैं तो 1956 में सूडान ने बरतानिया और मिस्र से आज़ादी हासिल की। लेकिन एक बात याद रखिएगा, सूडान ने जो आज़ादी हासिल की थी वो यूनिफाइड आज़ादी नहीं थी। इन कॉलोनियल पावर्स ने, इन जो जिन्होंने सूडान पर मुहासरा किया हुआ, जिन्होंने कब्जा किया हुआ था, इन्होंने सूडान को जब तकसीम किया तो तकसीम ऐसे किया कि दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ था। यानी शुरू से ही इस जंग की जो जड़ें हैं वो यहां पे काश की गई थी। उसकी बुनियादी एग्जाम्पल ये है कि शिमाल जो सूडान था, नॉर्थ सूडान, उसमें अरब और मुस्लिम अक्सरियत थी और ये जो शिमाल सूडान था ये बड़ा खुशहाल था, डेवलप्ड था। जबकि इसके बरक्स जुनूब जो इलाका था, जनूबी सूडान, वहां पर अफ्रीकी नस्ल के लोग रहते थे, ईसाई रहते थे और दीगर जो इंडिजिनस, इनके जो रिलीजियस थॉट्स, आइडियोलॉजी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग रहते थे। लेकिन इसको बिल्कुल डेवलप नहीं होने दिया गया था। ये एक पासमानदा इलाका था। लिहाजा शुरू से ही सूडान में डिवीजन पैदा की गई थी और ये डिवीजन फिर बाद में खाना जंगी में चेंज हो जाती है। दो बड़ी खाना जंगियाँ हुई है और इवन जो दूसरी खाना जंगी है उसने तो 2 मिलियन जानें ले ली है। और फिर इसी वजह से जो रूट कॉजेज थी, कॉलोनियल लेगेसी की वजह से 2011 में जनूबी सूडान फिर सूडान से अलग हो जाता है। मगर इस तकसीम ने सूडान को अंदर से तोड़ के रख दिया है। और फिर नाजरीन, 1999 में फौजी अफसर उमर अल बशीर ने इक़्तिदार पर कब्जा किया। उसने 30 बरसों तक सख्त इस्लामी कवानीन नाफिज किए, मुखालिफिन को कुचला गया और दारफोर में बगावत के खिलाफ जंजुवेद मलेशिया बनाई। 2003 में दारफोर की जंग में गैर अरब कबाइल, खासतौर पर फोर हो गया, मासलियत हो गया और जगावा, इन ग्रुप्स को निशाना बनाया गया। लाखों मारे गए, गांव जला दिए गए। दुनिया ने इसे नस्ल कुशी करार दिया। बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत ने बशीर पर इंसानियत सोज जराइम का मुकदमा चलाया और इसके वजह से जंजुवेद मलेशिया को 2013 में बाज़ाब्ता शक्ल देकर रैपिड सपोर्ट फोर्सेस बनाई गई। और ये फोर्सेस किसके अंडर काम कर रही थी? उमर अल बशीर के अंडर ये फोर्सेस काम कर रही थी। कमांडर मोहम्मद हमदान दगलो, जिसको हमीती कहा जाता है, उसने इस फोर्सेस की क़यादत संभाली। नाजरीन, जब हमीती को इतनी बड़ी फोर्स दी गई, पावर दिया गया, हमीती ने क्या किया? उसने सोने के कानों पर कब्जा किया, दौलत कमाई और अपने जंगजुओं को यमन की जंग में किराए के सिपाही के तौर पर भेजा। और बशीर के लिए यह जाती महाफिज फोर्स भी थी, मगर किस्मत को कुछ और मंजूर था। यही फोर्स बाद में उसके तख्ते की वजह बनी। यही फोर्स, रैपिड सपोर्ट फोर्सेस ने बशीर के खिलाफ लड़ना शुरू किया। 2018 में अवाम सड़कों पर निकल आए। महंगाई, बदनवानी और आमरीत के खिलाफ लोगों ने एहतजाज करना शुरू किया। अप्रैल 2019 में इसी रैपिड फोर्सेस ने बशीर को हटाया। जनरल अब्दुल फातिल बुरहान और हमीती ने इक़्तिदार संभाला। एक अबूरी कौंसिल बनी जिसमें माहिर मईशत अब्दुल्ला हमदोक वज़ीर आज़म बने। दुनिया ने समझा कि अब सूडान में हमें जमहूरियत देखने को मिलेगी, अब सूडान में हमें अमन कायम करता हुआ हम देख सकेंगे। लेकिन यह सिर्फ एक आर्जी उम्मीद थी। अक्टूबर 2021 में बुरहान और हमीती ने दोबारा बगावत की, वज़ीर आज़म हमदोक को गिरफ्तार किया, आइन मुअत्तल कर दिया, अवामी एहतजाज भड़क उठा, बैनुल अक़वामी इमदाद मुंजमद हो गई। आखिरकार हमदोक ने जनवरी 2022 में इस्तीफा दे दिया। अब सूडान पर सिर्फ दो आदमी हुकूमत कर रहे थे, बुरहान और हमीती। दोनों ताकत के भूखे थे, दोनों एक दूसरे के मुखालिफ भी थे।
اور یاد رہیں یہ دونوں فوجی جرنیل تھے. جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ ریپڈ فورسز کو حمیدی لیڈ کر رہا تھا, اور یہ ریپڈ فورسز کس نے بنائی تھی؟ یہ عمر البشیر نے بنائی تھی. بہرحال سوڈان کی موجودہ خانہ جنگی کوئی اچانک واقعہ نہیں ہے, اس کے بیچ دہائیوں پہلے بوئے گئے تھے. سب سے پہلے جیسے میں نے اپنے انٹرویو میں عرض کیا, آزادی کے بعد سے فوج, خفیہ ادارے اور اشرفیہ ہمیشہ اقتدار پر قابض رہے. عوام اور دیہی علاقوں کو کبھی سیاسی نمائندگی نہیں ملی. جمہوریت کی ہر کوشش فوج نے کچل دی. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو ناردرن سوڈان تھا, جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا, وہاں پر عرب نسل کے لوگ رہتے تھے. وہ اپنے آپ کو برتر سمجھتے تھے, جبکہ مغربی اور جنوبی قبائل خصوصاً ماسلیت, زغاوا, فور کو کمتر تصور کیا جاتا تھا. اسی احساس محرومی نے دارفور جیسے بغاوتی خطے پیدا کیے. یہی وجہ تھی کہ یہ جو انڈر ڈیولپ ایریاز تھے, ان کے لوگوں نے سمجھا کہ بھائی ہمارے حقوق کو سلب کیا جا رہا ہے, اور اسی احساس محرومی نے ان لوگوں کو ناردرن سوڈان کے خلاف لڑنے پر آمادہ کیا. اور اسی کے ساتھ ساتھ جب ہم ایک اور روٹ کاز کی بات کرتے ہیں تو سوڈان آپ سب جانتے ہیں سونے, تیل اور زمینوں سے مالا مال ہے. فوج اور ریپڈ سپورٹ فورسز دونوں ان وسائل پر قابض ہونا چاہتے ہیں. دارفور کے سونے کی کانیں آر ایس ایف کے لیے اربوں ڈالر کی آمدنی دیتی ہے, جبکہ فوج تیل اور بندرگاہوں سے منافع کماتی ہے. لیکن صرف یہ وجہ بھی نہیں ہے, اس جنگ میں بیرونی مداخلت بھی شامل ہے. مصر, ایران, سعودی عرب, ترکی, متحدہ عرب امارات, روس, امریکہ اور دیگر ممالک بھی اس میں مداخلت کر رہے ہیں. سب اپنے مفادات کے لیے کسی نہ کسی فریق کو مدد دے رہے ہیں. اس نے اندرونی کشیدگی کو علاقائی جنگ میں بدل کر رکھ دیا ہے. اور پھر جو ففتھ روٹ کاز ہے وہ ریاستی کمزوری ہے اور معاشی بحران ہے. کرپشن, افراط زر, قرضوں اور غربت نے حکومت کو کمزور کر دیا ہے. معاشی ابتری نے فوجی اشرفیہ کو طاقت کے لیے مزید بے چین کیا ہوا ہے. یہی وہ عوامل تھے جنہوں نے اپریل 2023 کی جنگ کا رستہ ہموار کیا. اور آپ پھر دیکھتے ہیں کہ 15 اپریل 2023 کو دارالحکومت خارطوم دھماکوں سے گونج اٹھتا ہے. فوج اور آر ایس ایف کے درمیان شدید جھڑپیں شروع ہو جاتی ہیں. دونوں نے ایک دوسرے پر پہل کا الزام لگایا ہے, اور چند ہی دنوں میں پورا ملک میدان جنگ بن جاتا ہے. مغربی سوڈان میں آر ایس ایف اور جو عرب ملیشیاز ہیں انہوں نے ایک بار پھر غیر عرب مسلمانوں کو نشانہ بنایا. جون 2023 میں ویسٹ دارفور کے گورنر خمیس اباکر قتل کر دیے جاتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ ارادہ متا میں, یہ ایک علاقہ ہے, اس میں 800 سے زائد شہریوں کا قتل ہوتا ہے. اقوام متحدہ کے مطابق 15,000 تک لوگ مارے گئے. عورتیں, بچے, بوڑھے سب اس ظلم کا شکار بنے. یہ جنگ مذہبی نہیں ہے, یہ نسل اور سیاسی طاقت کی جنگ ہے, جہاں قاتل اور مقتول دونوں مسلمان ہیں. اور ناظرین, بدقسمتی سے آج بھی 2 کروڑ 24 لاکھ لوگ اب امداد کے محتاج ہیں. 1 کروڑ 20 لاکھ بے گھر ہو چکے ہیں. اسپتال تباہ ہو گئے ہیں, خوراک ناپید ہو گئی ہے, پانی آلودہ ہو چکا ہے. یہی وجہ ہے کہ اقوام متحدہ نے اسے انسانی تاریخ کی بدترین بحرانوں میں سے ایک بحران قرار دیا ہے. لیکن آج بھی دنیا کی توجہ سوڈان کے اوپر نہیں ہے. ہم جب سوڈانی فوج کی بات کرتے ہیں تو سوڈانی فوج کو مصر, ایران, ترکی, ایون جو روس ہے وہ, اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب بھی سپورٹ کرتا ہے. جب ہم آر ایس ایف یعنی ریپڈ سپورٹ فورسز کی بات کرتے ہیں تو اس کو متحدہ عرب امارات, لیبیا, جنوبی سوڈان, ایتھوپیا, ایون جو چاڈ ہے, یہ ممالک سپورٹ کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے یہ جنگ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. ہم نے دیکھا کہ 2024 میں فوج نے پھر جوابی کارروائیاں شروع کی. خرطوم, امدرمان اور بحری کے اہم حصے واپس لے لیے گئے تھے, اور غالباً فروری 2025 میں عبید شہر کا محاصرہ ختم کیا گیا. مگر مغرب میں آر ایس ایف بدستور قابض ہے, الفاشر میں لڑائی عروج پر ہے. اور ناظرین, الفاشر میں حالات انتہائی پیچیدہ ہے. شہری بھوک اور بیماری کی وجہ سے مر رہے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. بہرحال فروری 2025 میں آر ایس ایف نے روبن میں ایک نیا چارٹر جاری کیا جس میں جمہوریت, سیکولرزم اور غیر مرکزی نظام کا وعدہ کیا گیا. مگر حقیقت میں یہ بیرونی مداخلت حاصل کرنے کی کوشش تھی. جب یہ چارٹر جاری کیا گیا تو اس کے جواب میں حکومت نے مارچ 2025 میں متحدہ عرب امارات کے خلاف بین الاقوامی عدالت انصاف میں نسل کشی میں شمولیت کا مقدمہ دائر کیا. یوں سوڈان کی جنگ اب صرف فوجی نہیں ہے بلکہ قانونی اور سفارتی محاذ پر بھی پھیل گئی. اقوام متحدہ نے جنگ بندی کی اپیل کی لیکن کوئی نہ مان. ترکی اور لیبیا میں مذاکرات ناکام ہوئے, امدادی قافلے لوٹے جا رہے ہیں اور دنیا کی توجہ آج بھی سوڈان کے اوپر نہیں ہے, جبکہ سوڈان کے لوگ امن کی بھیک مانگ رہے ہیں. اور ناظرین, آج سوڈان
अमलन दो हिस्सों में तकसीम हो चुका है। एक तरफ फौज है जो शिमाल और मशरक सूडान पर काबिज है, और ख़ास तौर पर जो पोर्ट सूडान है वो इस फौज का नया मरकज़ है। जबकि जब हम आरएसएफ की बात करते हैं तो वो मगरब और दारफोर पर हुकूमत कर रही है। दोनों फरीक ताकत के भूखे हैं, दोनों के हाथ खून से रंगे हैं, और बदकिस्मती से लाखों लोग इस जंग की वजह से अपनी जानें गंवा चुके हैं। लोग भूख और अफलास की वजह से मर रहे हैं, बच्चे भिलक रहे हैं, माँ को बच्चों के सामने मारा जा रहा है। लेकिन आज भी आलमी सतह पर हमें खामोशी देखने को मिल रही है। लिहाजा हम सबको सूडान के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। वहां पर भी मुसलमान मर रहे हैं, लेकिन उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई आवाज़ उनके लिए नहीं उठा रहा। इसलिए आप सब लोग सूडान की आवाज़ बने, ताकि सूडान में जंग को रुकवाया जा सके और सूडान के लोग अमन की फिजा में रह सके। बहुत शुक्रिया।